चैंपियंस ट्रॉफी में आज भारत और बांग्लादेश का दुबई में टाकरा। टॉस कुछ देर बाद होगा, मैच 2 बजे शुरू होगा। दोनों टीम्स के कप्तान जीत के लिए पुरअज़्म। भारतीय कप्तान रोहित शर्मा का कहना है कि हमारी टीम बहुत मुतमाज़िन है, स्पेशलिस्ट और ऑलराउंडर्स का कम्बिनेशन मौजूद है। कामयाबी के लिए 2-3 बैटर्स का बड़ा स्कोर करना ज़रूरी होता है। बांग्लादेशी कप्तान नजमुल हसन ने कहा कि फेवरेट्स के लिए एक दिन बुरा भी हो सकता है। इंडिया के खिलाफ मैच में नए जज्बे के साथ मैदान में उतरेंगे। चैंपियंस ट्रॉफी के पहले मैच में शिकस्त के बाद पाकिस्तानी टीम को बड़ा धचका। ओपनर बल्लेबाज फखर जमान इंजरी के बायस मेगा इवेंट से बाहर। फखर जमान टीम के हमरा दुबई नहीं जाएंगे। पाकिस्तान ने आईसीसी को आगाह कर दिया। पीसीबी के मुताबिक फखर जमान की इंजरी संजीदा नौयत की है। फखर जमान से मुतल्लिक फैसला चैंपियंस ट्रॉफी टेक्निकल बोर्ड करेगा। फखर जमान न्यूजीलैंड से मैच के दौरान इंजर्ड हुए थे। मुल्क में अब्र करम बरसने से तवील खुश्कसाली का खात्मा। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में बारिश। लाहौर में बारिश के बायस लेस्को के 125 से ज़ायद फीडर्स टिप कर गए। घर की छत गिरने से एक खातून जाँ बहक। भक्खर में ट्रक फिसलने से ड्राइवर की जान चली गई। पिशावर, दीर, खैबर, कर्क, पारा चनार, एबटाबाद में भी बारिश। अस्तौर, मरी, एबटाबाद, गलियात समेत कई इलाकों में बारिश के साथ बर्फबारी। आसमान से गिरते सफ़ेद मोतियों से मलके कौसर मरी ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली। एबटाबाद मरी रोड ट्रैफिक के लिए बंद। गलियात में खैरा गली के मकाम पर भी सयाहों की गाड़ी फंस गई। लुआरी टनल में 1 फीट से ज़ायद बर्फ पड़ चुकी। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल का केस। आईनी अदालत में बानी पीटीआई के वकील उज़ैर भिंडारी के दलाल जारी। कहा कि आर्मी एक्ट में 21D की प्रोवेशन के अलावा कुछ भी नहीं। देखना यह है कि आइन किस चीज़ की इजाज़त देता है। आम तरमीम बुनियादी हुकूक मुतासिर नहीं कर सकती। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि आर्टिकल 243 के मुताबिक इसका इतलाक पहले से होता है। वकील उज़ैर भिंडारी ने कहा कि इस पर आपकी जजमेंट्स मौजूद हैं। मुल्जिम के एतराफ़ के लिए सब्जेक्ट का होना ज़रूरी है। तहरीक इंसाफ का हुकूमत के खिलाफ मुल्की तहरीक चलाने का ऐलान। रहनुमा पीटीआई सलमान अकरम राजा कहते हैं, मुज़ाकरात के नाम पर हमारी तज़हीक की गई और मजाक उड़ाया गया। हुकूमत के पास इख्तियारात ना होने के बाद मुज़ाकरात नाकाम हुए। पीटीआई ने 9 मई और 26 नवंबर पर कमीशन बनाने का मुतालबा किया था। आइन की बालादस्ती के लिए आवाज़ उठाएंगे, कौम को इकट्ठा करेंगे। आज शाहिद काका नबासी से मुलाकात शेड्यूल है। कल कराची में सिंध की जमातों से भी मुलाकातें होंगी। मुल्की मैशत दुरुस्त समत में गामजन। पाकिस्तान तरक्की कर रहा है। मुल्क बेजा मरात का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। निजकारी के अमल को मजीद शफाफ बनाएंगे। वजीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना है कि हुकूमत मैशत के तमाम शोबों में बुनियादी इस्लाहात कर रही है। टैक्स वसूलियों में इजाफा हुआ। पॉलिसी रेट में कमी से सरमायाकारों और कारोबारी बरादरी को फ़ायदा पहुँचा। बानी पीटीआई एनआरओ और रिलीफ लेना चाहते हैं। हुकूमत ने बानी पीटीआई को कोई ऑफर नहीं की। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह का कहना है कि हुकूमत की तमाम तर तवज्जो मईशत और सियासी इस्तेहकाम पर है। मुज़ाकरात से कभी भी इनकार नहीं किया। जमहूरियत में डायलॉग से ही मसाइल हल होते हैं। मुल्क दोबारा पाँव पर खड़ा हो रहा है। कोई बहरानी कैफियत नहीं पैदा करना चाहते। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी से मुलाकात। मुल्की सूरत हाल और मुआशी और सिक्योरिटी चैलेंजेस पर तबादला ख्याल। मुख्तलिफ अदालतों में ज़ेर इल्तवा टैक्स केसेस के मैरिट पर जल्द फैसलों की दरख्वास्त। लापता अफराद के मसले पर इकदामात में तेज़ी लाने की यकीन दहानी कराई। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने निज़ाम इंसाफ में बेहतरी के लिए वज़ीर आज़म से तजावीज़ मांग ली। सुप्रीम कोर्ट एलामिया के मुताबिक चीफ जस्टिस अदालती पॉलिसी साजी पर अपोजिशन को भी एतमाद मिलेंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दौरा बरतानिया। तारीखी रॉयल हॉर्स गार्ड्स परेड ग्राउंड में गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। सिपाह सालार 7वें इलाकाई इस्तेहकाम कॉन्फ्रेंस में शिरकत और उभरते हुए वर्ल्ड ऑर्डर और पाकिस्तान के मुस्तकबिल के आउटलुक पर इज़हार ख्याल करेंगे।
آرمی چیف برطانیہ کی سول اور فوجی قیادت کے اہم اراکین کے ساتھ ملاقاتیں بھی کریں گے۔ برطانوی فوج کی نمایاں یونٹس کا دورہ بھی کریں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے قطر کے سفیر علی مبارک علی کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ تعلقات اور مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ قطر میں قید پاکستانی شہریوں کی رہائی کے حوالے سے بھی بات چیت، انسداد منشیات کے سلسلے میں باہمی اشتراک کار بڑھانے پر اتفاق۔ قطری سفیر کی وزیر داخلہ کو قطر کے دورے کی دعوت، محسن نقوی نے کہا کہ قطر سے انتہائی قریبی تعلقات ہیں، جلد دورہ کروں گا۔ تمام ممالک کے لیے جعلی اور غلط خبریں بڑا چیلنج ہیں، نمٹنے کے لیے عالمی سطح پر مشترکہ لاہ عمل تشکیل دینا ہوگا۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا سعودی میڈیا فورم کے زیر اہتمام مباحثے میں اظہار خیال، کہا ڈیجیٹل میڈیا کے حوالے سے تحفظات سب کے سامنے ہیں، لاہ عمل کی تشکیل سے خبروں میں موجود حقائق کی تصدیق ممکن ہو سکے گی۔ متحرک میڈیا میں تمام جہتوں کو مد نظر رکھا جائے۔ سیاستدان کے روپ میں بہت سے لوگ ملک کے خلاف سازش میں مصروف ہیں، وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی نیوز کانفرنس، کہا مخالفین کردار کشی کے بجائے کارکردگی، خدمت، خوشحالی اور آسودگی میں موازنہ اور مقابلہ کریں، جب دلیل نہیں رہتی تو گالی شروع ہو جاتی ہے۔ صوبائی وزیر ذیشان قیوم بولے کہ پنجاب حکومت کی 1 سال کی کارکردگی مثالی ہے، سالڈ ویسٹ کو جدید طریقے سے کارآمد بنائیں گے۔ پنجاب کے تمام بڑے شہروں کے لیے سیوریج اور نکاسی آب کا نیا سسٹم متعارف، سیوریج اور واٹر سپلائی کی پائپ لائن میں مناسب فاصلہ رکھا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے سیوریج اور ڈرینیج سسٹم میگا پلان کی منظوری دے دی۔ پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت سیوریج، ڈرینیج، گلیوں کی فرش بندی اور دیگر ترقیاتی کام کیے جائیں گے۔ واٹر سٹوریج ٹینک بنا کر ذخیرہ شدہ پانی کو آبپاشی اور دیگر مقاصد کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ سال 2024 میں حکومتی ملکیتی اداروں کا خسارہ 851 ارب روپے ریکارڈ، نیشنل ہائی وے اتھارٹی کا خسارہ سب سے زیادہ 295 ارب 50 کروڑ روپے رہا۔ وزارت خزانہ نے رپورٹ جاری کر دی۔ کوئٹہ الیکٹرک سپلائی کمپنی کا خسارہ 120 ارب 40 کروڑ روپے، پشاور الیکٹرک سپلائی کمپنی کا خسارہ 88 ارب 70 کروڑ روپے رہا۔ پی آئی اے کا سالانہ خسارہ 73 ارب 50 کروڑ روپے، پاکستان ریلوے کا خسارہ 51 ارب 30 کروڑ روپے اور پاکستان سٹیل ملز کا خسارہ 31 ارب 10 کروڑ روپے ریکارڈ ہوا۔ منافع بخش اداروں میں او جی ڈی سی ایل 208 ارب 90 کروڑ روپے کے ساتھ سر فہرست، پیٹرولیم لمیٹڈ کا منافع بھی 115 ارب 40 کروڑ روپے رہا۔ پورٹ قاسم، نیشنل بینک، بابڈا اور پی ایس او بھی سالانہ منافع بنانے والے ادارے۔ سیاستدان کے روپ میں بہت سے لوگ ملک کے خلاف سازش میں مصروف ہیں، وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی نیوز کانفرنس، کہا مخالفین کردار کشی کی بجائے کارکردگی، خدمت، خوشحالی اور آسودگی میں موازنہ مقابلہ کریں، جب دلیل نہیں رہتی تو گالی شروع ہو جاتی ہے۔ صوبائی وزیر ذیشان قیوم بولے کہ پنجاب حکومت کی 1 سال کی کارکردگی مثالی ہے، سالڈ ویسٹ کو جدید طریقے سے کارآمد بنائیں گے۔ اور حماس نے 4 اسرائیلیوں کی لاشیں ریڈ کراس کے حوالے کر دیں۔ عرب میڈیا کے مطابق ریڈ کراس لاشیں ابو کبیر فرانزک انسٹی ٹیوٹ میں اسرائیلی فوجیوں کے حوالے کرے گا، جہاں لاشوں کی شناخت کی جائے گی۔ حماس نے مستقل جنگ بندی کے بدلے تمام اسرائیلی قیدیوں کو ایک ساتھ رہا کرنے پر رضامندی بھی ظاہر کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 26 نومبر کے احتجاج پر درج مقدمات کا کیس، عدالت نے 120 سے زائد پی ٹی آئی ورکرز کی ضمانتیں منظور کر لیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تمام ورکرز کو فوری رہا کرنے کا حکم جاری کر دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 26 نومبر کے احتجاج پر درج مقدمات کا یہ کیس ہے۔ عدالت نے 120 سے زائد پی ٹی آئی ورکرز کی ضمانتیں منظور کر لیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تمام ورکرز کو فوری رہا کرنے کا حکم جاری کر دیا ہے اور اب ورکرز کو فوری رہا کیا جائے گا۔ عدالت کی جانب سے یہ احکامات جاری کیے گئے۔ قائم مقام چیف جسٹس سرفراز جوگر اور جسٹس محمد آصف نے
ضمانتیں منظور کی ہیں اور تمام 120 ملزمان کی ضمانتیں منظور کر لی گئیں۔ عدالت کا 120 گرفتار پی ٹی آئی ورکرز کو بیان حلفی پولیس اسٹیشن میں دینے کا حکم، بیان حلفی دیں کہ آئندہ ایسا جرم نہیں کریں گے۔